अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं नवीर अहमद और आप देख रहे हैं बर्ड्स हेल्थ केयर एंड ब्रीडिंग का एक फ्रेश एपिसोड। आज की इस वीडियो में आप दोस्तों के साथ जो बात शेयर करनी है फ्रेंड्स, वो है ग्रे पैरेट के ऊपर। काफ़ी अर्सा हो गया आप दोस्तों के साथ ग्रे पैरेट की कोई भी वीडियो बना के अपलोड नहीं की है और बहुत सारे दोस्त कह रहे थे कि आप ग्रे पैरेट की कोई भी वीडियो अपलोड नहीं कर रहे हो, तो आज मैंने सोचा क्यों ना आप दोस्तों के साथ भी वीडियो बना के शेयर की जाए। आज मैं अपने ग्रे पैरेट को बॉक्स लगाने लगा था, तो आज की इस वीडियो में मैं आप दोस्तों को बताऊंगा कि ग्रे पैरेट के लिए जो बॉक्स इस्तेमाल होता है उसका साइज़ क्या होना चाहिए, इसके अंदर नेस्टिंग कितनी डालनी चाहिए और कौन सी नेस्टिंग का इस्तेमाल करना चाहिए। यही सारी बातें आप दोस्तों को इस वीडियो में पता चलने वाली हैं। मुझे उम्मीद है फ्रेंड्स कि आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आएगी और काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि मैं आप दोस्तों के लिए लाता हूँ ऐसे ही मज़े की वीडियोज़। तो सबसे पहले मैं आप दोस्तों को इस बॉक्स का साइज़ बताना चाहता हूं कि ये अभी आपको जो बॉक्स नज़र आ रहा है इसका साइज़ क्या है। क्योंकि कुछ दोस्त जो है वो रा का बॉक्स जो है वो ग्रे पैरेट को लगा देते हैं और कुछ दोस्त जो है वो छोटे साइज़ का बॉक्स लगाते हैं, जिसकी वजह से ग्रे पैरेट ब्रीड नहीं कर पाता। तो मैं आप दोस्तों को यही बताना चाहता हूं कि जब भी आप ग्रे पैरेट को बॉक्स लगाएं तो उसे एल शेप का बॉक्स लगाएं, जैसा कि आपको नज़र आ रहा है। ऐसा बॉक्स आपने यूज़ करवाना है जिसका सुराख भी बड़ा होगा। और आप देख सकते हैं कि ये तकरीबन 1.25 फीट के करीब ये ऊंचा है और 1.25 फीट ही ये लेटे रुका है। बर्ड इसमें जाएगा और यहाँ से आकर उसकी मर्जी यहाँ पे अंडे दे या उसकी मर्जी इस साइड पे अंडे दे। और ग्रे पैरेट की नेचर होती है कि वो अपने अंडों को कभी इस साइड पे करता है और कभी जो है वो उन्हें दूसरी साइड पे ले जाता है। तो ये उसकी मर्ज़ी के जहाँ मर्ज़ी अंडे वो लेके जाए। तो इसमें उतरने के लिए इसके अंदर स्पोर्ट की एक आपको मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये आपको नज़र आ ही रही होगी, ये स्पोर्ट की सीढ़ी लगी हुई है। आपने यही बॉक्स लेना है, क्योंकि बहुत सारे दोस्तों को ऐसा बॉक्स मिलता है जिसके अंदर जाली लगी होती है और जाली में बर्ड्स का रिंग जो है वो फंसने का भी ख़तरा होता है और आपको पता नहीं चलेगा कि आपका बर्ड जो है वो बॉक्स के अंदर फंसा हुआ है और वो 2-3 दिन के बाद एक्सपायर होने का भी ऐसे ख़तरा रहेगा अगर आपकी नज़र उस बॉक्स के ऊपर ना पड़े। तो स्पोर्ट वेल्डिंग में ऐसा कोई भी ख़तरा नहीं होता। स्पोर्ट वेल्डिंग में बहुत ही अच्छे से इन्होंने सीढ़ी बनाई होती है जो कि बड़े इजी तरीके से बर्ड नीचे उतर जाता है। आप दोस्तों को मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ, ये आपको नज़र आ रही होगी ये सीढ़ी। ऐसा बॉक्स आपने लेना है अपने ग्रे पैरेट के लिए, क्योंकि बाज़ार में सस्ते बॉक्सेस भी आपको मिलते हैं जिनमें जाली लगी होती है। और कोशिश करें कि आप कीकर की लकड़ी का बॉक्स इस्तेमाल करें। और इसके बाद मैं आप दोस्तों को बताना चाहता हूं, इसको ऊपर से ये 1 फीट ये पर स्क्वायर फीट का पूरा बॉक्स बना हुआ है और ऐसे ही ये इस साइड पे भी इसकी डिमेंशन इतनी ही है, आप देख सकते हैं इसे। बहुत सारे दोस्त कहते हैं कि आप एडवर्टाइजमेंट कर रहे हो। फ्रेंड्स, ना तो मैंने ये बॉक्स किसी के सेल करवाने हैं और ना ही मेरी खुद की दुकान है कि मैं आप दोस्तों को बता रहा हूँ बहुत ही अच्छा बॉक्स है, ऐसा कर ले ऐसा। सिर्फ़ और सिर्फ ये इन्फॉर्मेशन उन दोस्तों के लिए है जो कि शौक़ में अभी बिल्कुल नए हैं, जिन्हें बताने वाला कोई नहीं है। अगर मेरी वजह से किसी का भला हो जाता है तो बहुत ही अच्छी बात है और मैं यही चाहता हूं कि मैं अपने सारे व्यूवर्स को अच्छे से अच्छी बातें बताऊं, जो भी मैं टॉपिक बता रहा हूं, ताकि उन्हें किसी भी तरह की कोई भी मुश्किल पेश ना आए और उन्हें किसी दूसरे से पूछना ना पड़े और वो वीडियो को देखने के बाद से अपने बर्ड पे वही चीज़ें अप्लाई करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके पास ब्रीड भी अच्छी आएगी और आपका बर्ड जो है वो सुकून से भी रहेगा। इसके बाद बात कर ली जाए इसकी नेस्टिंग के ऊपर। ये आपको नेस्टिंग नज़र आ ही रही होगी। ये पर्तल की लकड़ी का बुरादा है, आप देख रहे हैं, बहुत ही खुश किस्म का ये बुरादा है। ये नरम भी होता है और बर्ड्स को किसी तरह का इससे कोई मसला भी नहीं होता। आपने ऐसा ही बुरादा इस्तेमाल करवाना है अपने बर्ड को जो कि नरम लकड़ी का हो और कोशिश करें कि उनसे बुरादा लेके आएँ जो कि दरवाज़ों का काम करते हों, क्योंकि वो बहुत ही नरम लकड़ी का इस्तेमाल करते हैं, जैसे पर्तल हो गई। इसी तरह की और लकड़ी की काफ़ी काम है जो कि जिनका बुरा बहुत नरम होता है। आपने ऐसा ही मटेरियल इसके लिए यूज़ करना है। ग्रे पैरेट को आपने दूसरी नेस्टिंग जो है वो यूज़ नहीं करवानी। जब भी आपने ग्रे पैरेट को किसी भी तरह की कोई भी नेस्टिंग करनी है तो आपने यही नेस्टिंग यूज़ करवानी है। कुछ दोस्त ऐसे भी हैं जो कि लकड़ी के छोटे छोटे पीसेस होते हैं वो बॉक्स में डाल देते हैं और ग्रे पैरेट को वो उसकी नर्सिंग करवाते हैं। उससे ये नुकसान होता है कि जब आपके पास अंडे निकल आते हैं
یا برڈ اس پہ جب بیٹھتے ہیں تو انڈے توڑنے کا بھی خطرہ ہوتا ہے، اور اس کے بعد وہ نیسٹنگ برڈ کو بھی بہت زیادہ تنگ کرتی ہے۔ جب بچے نکل آتے ہیں تو بچوں کو ان سے اور بھی زیادہ مسئلہ ہوتا ہے۔ تو آپ کوشش کریں کہ یہ والی نیسٹنگ استعمال کریں، یہ آپ کو آرام سے کسی بھی لکڑی کی دکان سے مل جائے گی۔ اس کے علاوہ برڈ کی شاپ سے بھی آپ کو یہ نیسٹنگ مٹیریل مل جائے گا۔ اور سب سے ضروری بات، جب بھی آپ نے اپنے برڈ کو باکس لگانا ہے تو اس میں کسی بھی طرح کا کوئی بھی کیڑے مار پاؤڈر جو ہے وہ استعمال ضرور کروائیں، تاکہ اس میں کسی بھی طرح کا کوئی بھی کیڑا پیدا نہ ہو سکے۔ برڈ کو بہت ہی زیادہ پھر تنگی ہوتی ہے ان سے۔ تو آپ کوشش کریں کہ جب بھی اپنے باکس کو لگائیں تو اس میں پاؤڈر کا استعمال کریں۔ اتنا پاؤڈر جو ہے وہ کافی ہے گرے پیرٹ کے لیے، کیونکہ اس کا باکس جو ہے وہ کافی بڑے سائز کا ہے۔ اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ پاؤڈر اتنا جو میں نے ڈالا ہے ان کے لیے بہت ہے۔ ابھی باری ہے نیسٹنگ ڈالنے کی۔ گرے پیرٹ کو نیسٹنگ فرینڈز زیادہ استعمال کروانی چاہیے۔ اس کا یہ فائدہ ہے کہ یہ اپنی مرضی کے ساتھ نیسٹنگ کو کر لیتا ہے۔ اگر آپ تھوڑی نیسٹنگ یوز کروائیں گے تو پھر انڈے جو ہیں اس میں اچھے طریقے سے نہیں بیٹھ پائیں گے۔ بہت ہی سمجھدار برڈ ہوتا ہے یہ، اپنی مرضی کے مطابق یہ نیسٹنگ کو صحیح کر لیتا ہے انڈوں کے گرد۔ آپ نے بہت ہی زیادہ، ایک تو ہوتا ہے کہ باکس کو فل کر دیتے ہیں، دوست ایسا نہیں کرنا، بس کوشش کرنی ہے کہ اتنی نیسٹنگ ہو کہ برڈ ایزی طریقے سے اس میں چل سکے۔ ایسا نہیں کہ اس کے پاؤں جو ہیں وہ نیسٹنگ کے اندر ہی جاتے رہیں۔ تو فرینڈز نیسٹنگ ابھی لگ گئی ہے، باکس بالکل ریڈی ہے لگانے کے لیے۔ ابھی میں اسے لگاتا ہوں اور آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں کہ اسے باکس جو ہے میں نے کیسے لگایا ہوا ہے۔ جیسا کہ آپ دوست دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے اسے باکس لگا دیا ہے۔ بہت ہی سائلنٹ پیئر ہے میرا، پر پھر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو کافی پریشانی ہو رہی ہے اسے باکس کو اس نے کافی دیر بعد دیکھا ہے، تقریباً 6-7 ماہ کے بعد، اور فیمیل جو ہے وہ باکس میں دیکھنا بھی شروع کر دیا ہے۔ انشاءاللہ اس کے جیسے جیسے بریڈ آتی جائے گی، جیسے جیسے اس کی پروگریس آئے گی تو میں آپ دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ تقریباً 3 سال ہو گئے ایسے میرے پاس، لیکن ابھی تک اس نے میرے پاس بریڈ نہیں کی۔ بریڈر پیئر میں لے کے آیا تھا۔ اس سال مجھے پوری امید ہے کہ یہ باکس، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ باکس میں جانا شروع ہو گئی ہے فیمیل۔ انشاءاللہ جیسے ہی اس کی بریڈ آئے گی تو آپ دوستوں کے ساتھ جو ہم ضرور شیئر کروں گا، اور اللہ تعالیٰ کے گھر مجھے پوری امید ہے کہ یہ فیمیل اس دفعہ جو ہے وہ ضرور بریڈ کر جائے گی۔ اس کا اب اور زیادہ اچھے سے خیال رکھوں گا۔ باکس کا معائنہ کر رہا ہے، میل جو ہے ادھر ادھر دائیں بائیں دیکھ رہا ہے، اور ایک بار جگہ پسند آنے کے بعد آپ دیکھیں گے کہ باکس میں جانے کے بعد فیمیل کی جب اچھی ڈائٹ ہوگی تو انشاءاللہ یہ بہت ہی اچھی بریڈ کریں گے۔ اب بات کر لی جائے اس کے کیج کے سائز کی، کیونکہ کافی دوستوں کو یہی ہوتا ہے کہ اس کے کیج کے سائز کا پتہ نہیں ہوتا کہ یہ کس کیج میں جو ہے وہ اچھی بریڈ کرے گا۔ تو میں جس کیج میں اسے بریڈ کروا رہا ہوں آپ کے سامنے ہی آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ 4 فٹ اس کا فرنٹ ہے، فرنٹ سے یہ 4 فٹ ہے، 2.5 فٹ اس کی ڈیپتھ ہے، اور 2 فٹ یہ اونچا کیج ہے۔ 4 فٹ اس کا فرنٹ، 2 فٹ اس کی ہائٹ، اور 2.5 فٹ اس کی ڈیپتھ ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سارے کیجز ایسے ہی ہیں۔ ابھی میرے پاس فی الوقت ایک ہی گرے کا پیر ہے۔ انشاءاللہ ابھی میں مزید جو ہے وہ بڑے پیرز کو بڑھاؤں گا، اور آپ دوستوں کو جو ہے وہ اس کی بھی ویڈیو بنا کے شیئر کروں گا۔ یہ تھے اس کے کیج کا سائز۔ اور اب بات کر لی جائے کہ اس کی سٹک جو ہے وہ کیسی لگانی چاہیے۔ ایک سٹک میں نے آپ دیکھ رہے ہیں کہ نیچے لگائی ہے، اور دوسری سٹک جو ہے وہ میں نے باکس کے منہ سے تھوڑا سا نیچے لگائی ہے، اور تقریباً کوئی 6-7 انچ کا فاصلہ ہوگا اس کے باکس اور سٹک کے درمیان، جس سے بہت ہی ایزی طریقے سے برڈ باکس میں جا سکتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو کافی پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ یہ ویڈیو فیس بک سے دیکھ رہے ہیں تو میرے پیج کو لائک کرنا نہ بھولیے، ویڈیو کو لائک بھی کر دیجئے، شیئر بھی کر دیجئے، اور اپنے دوستوں کے ساتھ ٹیگ کرنا نہ بھولیے۔
اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے فرینڈز، پھر ملیں گے کسی نئی ویڈیو، نئے ٹاپک، نئے ایپیسوڈ کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا.